अस्पताल खिदमत के साथ साथ एक मुनाफा बख्श कारोबार भी माना जाता है। सखर ब्लड ड्रग्स एंड डोनेटिंग सोसाइटी भी एक मुकम्मल अस्पताल का दर्जा रखता है, जहां सखर शहर और गिरदोनवाह के कई कस्बों, शहरों और देहात के अफराद इलाज की गर्ज से आते हैं। इस अस्पताल की सितम ज़रीफ़ी ये है कि इसके प्राइवेट और फलाही होने के बारे में बरसों गुजरने के बावजूद भी ये आज तक वाज़ेह नहीं हो सका है कि ये एक प्राइवेट अस्पताल है या कि खैराती। बाज़ अफराद इसे महंगा और प्राइवेट अस्पताल करार देते हैं, जबकि बाज़ के नज़दीक ये एक खैराती अस्पताल है। जिन अफराद को महंगे इलाज का सामना करना पड़ा, उनके नज़दीक ये एक प्राइवेट अस्पताल है, और जिन्हें इलाज की सस्ती और मुफ्त सहूलत मिलती है, वो इसे खैराती भी जानते हैं। आखिर ऐसा क्यों है? अस्पताल इंतज़ामिया इस सिलसिले में क्या कहती है? अस्पताल किस तरह काम करता है? इसमें कितने शोबे हैं? मुफ्त और महंगे अस्पताल का यकसर तासुब क्यों उभरता है? और ये मुअम्मा आखिर है क्या? तो चलते हैं इस मुअम्मे को समझने। सखर ब्लड एंड ड्रग्स डोनेटिंग सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल जब्बार साहब मेरे साथ मौजूद हैं, और मैं इनसे जानूंगा कि सखर ब्लड ड्रग्स एंड डोनेटिंग सोसाइटी में ये काम कर रहे हैं काफ़ी टाइम से, और क्या खिदमत हैं इनकी। मुख्तसर सी तारीख भी इसकी बताइएगा ज़रा जब्बार साहब। शुक्रिया। जैसा कि आपने बताया, अब्दुल जब्बार मेरा नाम, और मैं गुज़िश्ता इस इदारे के साथ तकरीबन कोई 30 साल से काम कर रहा हूँ, और हेल्थ का मैदान है, हेल्थ सेहत की फील्ड है, तो उसमें जो भी चीज़ें थी, स्पेशली ब्लड डोनेशन, और उसके बाद थैलेसीमिया, और उसके बाद जनरल हॉस्पिटल की तरफ अल्लाह ताला हमें ले आया है, और हमारी जो भी सर्विसेज हैं वो इसी रिलेटेड है। अच्छा, तो आप सखर ब्लड जो हॉस्पिटल है, इसके बारे में बहुत सी मिथ्स हैं, बहुत सी गलत फहमियाँ हैं। बहुत से लोग समझते हैं कि ये खैराती है, बहुत से लोग समझते हैं ये प्राइवेट हॉस्पिटल है। इस मामले में जो प्रॉब्लम्स हैं, जो कन्फ्यूजन्स हैं, उसके बारे में बताएं कि इस हॉस्पिटल की असल हैसियत है क्या? देखिए जी, ये एक एनजीओ बेस्ड हॉस्पिटल है, और इसमें मैं बड़ा क्लियरली बता दूं आपको कि कोई भी चीज़ बगैर पैसे के नहीं चलती। खैराती होने का मतलब यह है कि कहीं से पैसे आएँ तो चले, प्राइवेट होने का मकसद ये है कि लोगों से पैसे लें तो चलाएं। ये सारी चीज़ें मतलब एक सिस्टम का हिस्सा होती हैं। बगैर फाइनेंस के, बगैर उसके कोई चीज़ चल नहीं पाती। कहने का सिर्फ मतलब ये है कि ये एक ऐसी सेल्फ हेल्प पर चलने वाला इदारा है जिसमें फ्री सर्विसेज हमारी थैलेसीमिया के बच्चों के लिए, जिनसे हम सिंगल पैनी भी चार्ज नहीं करते। उसके अलावा जो डिजर्विंग पेशेंट होते हैं ब्लड के, उनसे भी हम सिंगल पैनी नहीं चार्ज करते। उस मद में हमें गवर्नमेंट ऑफ सिंध 50 लाख रुपए सालाना ज़कात भी देती है, जो मोस्ट ऑफ द उन बच्चों पे खर्च होता है जिसका अमाउंट। और बल्कि मैं तो आपको अभी थोड़ा सा ये भी तफसील भी बता दूं कि हम उस बच्चों पर अपनी तरफ से भी तकरीबन कोई 1 करोड़ रुपया खर्च करते हैं। 50 वो होते हैं, 50 लाख इदारे के खर्च होते हैं। मार्केट की सिचुएशन, नई हुकूमत आने के बाद जो सिचुएशन हुई है, इस वक्त उनको फ्री सर्विसेज देना जो है तो महाल हो गया है हमारे लिए। तो एक बात तो ये है कि ये खैराती वाला लफ्ज़ जो होता है वो हमारे पास जो डिज़र्विंग है वो फ्री सर्विसेज ले रहे हैं। जो पे कर सकते हैं वो पे भी कर रहे हैं, जो ज़्यादा पे कर सकते हैं वो सर्विसेज रूम में भी लेते हैं। तो इस तरह की सूरत हाल है, लेकिन इदारा कोई कमर्शियल नहीं है कि वो कोई प्रॉफिटेबल इदारा है, वो ऐसा नहीं है। इसका नाम क्या है और इसे आप यहाँ क्यों लेकर आते हैं? इसे ब्लड लगता है, इसलिए इसका नाम अबू बकर है। मेरा नाम शुमैला है, मैं सांगी से आई हूँ। अल्लाह का शुक्र है, यहाँ बहुत अच्छी इसकी ट्रीटमेंट होती है। इसे 10-15 दिन बाद ब्लड लगता है, हम आते जाते हैं। तो कब से इसको ये बीमारी है? ये छोटा था, 4 महीने का था, पता चला था, हमने 10 महीने का तब लगवाई थी। अब 2.5 साल हो गए हैं इसे ब्लड लगता है। डॉक्टर्स क्या कहते हैं कि इसे ब्लड लगता रहेगा? जी यही कहते हैं, इसे लगता रहेगा, हर महीने लगता रहेगा, 15 दिन बाद। जी आप समझती हैं कि लोगों की तरफ से अगर ब्लड आएगा ज़्यादा तो इन बच्चों की जो है लाइफ चलती रहेगी? जी बिल्कुल। ये नंढड़ी 5 महीननि जी ब्लेट लगण पियो आहे हिते ईंदा। हाणे ये 12 सालनि में हले थी। डॉक्टर छा चवनि था त हिन खे ब्लड लॻंदी रहे? हिनखे लॻंदी पई। तव्हांखे ब्लड हिते सही मिले थी वक़्त सां? हा सही मिलंदी आहे असांखे हिते। कॾहिं पाण बि ॾींदा आहियो ब्लड हिन जे? हा पाण बि कंदा आहियूं, पर घणो हितो असांखे मिलंदो आहे ब्लड बैंक मां। हिननि जी सर्विस मां तव्हां मुतमइन आहियो? हा सही आहे, सही सर्विस आहे? सही। अच्छा, हिननि जे लाइ अक्सर के माण्हू ईअं चवंदा आहिनि त हे ब्लड खपाए छॾींदा आहिनि,
असांखे मिलंदो आहे असांखे ॾींदा आहिनि ॿारनि खे हे मासूम ॿार हलनि ब्लड ते था ॾियणु खपे हिननि जी जान बचे। तो कब से इसको ब्लड लग रहा है यहाँ पर? ये 8 साल का है। 8 साल से इसे ब्लड लग रहा है। लग रहा है 16 महीने का था तो इससे ब्लड की कमी हो गई थी, फिर हम टेस्ट करवाई तो ये थैलीसीमिया निकली। फिर आपको सखर ब्लड से कोई शिकायत है या आप खुश हैं? कुछ भी नहीं, कोई दुश्वारी नहीं होती। हम यहाँ आते हैं ना तो ब्लड मिलता है, कभी कभार नहीं होता तो हम करवाते हैं अपना, लेकिन कोई दुश्वारी नहीं होती हमें। हाँ हाँ नंढड़ी नालो छा है? ज़ुबैदा ज़ुबैदा। ज़ुबैदा काथां ईंदी आहे? साला पटरो। सालिहा पट खां ईंदी आहे। वाह भई वाह। ब्लड लगी आहे? हाँ हाणे लगी वई थी? ना अच्छा हीअ पई आहे? अच्छा हीअ तुंहिंजी ब्लड पई आहे। वाह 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 वाह। ठीकु आहे। हिते मज़ो ईंदो आहे? हाँ गिफ्ट विफ्ट मिलंदी थी? हाँ वाह वाह। अमड़ सां आई आहे? अधी हिनखे घणनि ॾींहंनि खां या घणनि टाइम खां लॻेसि थी ब्लड? टाइमिंग के 4 सालनि खां बाद में लॻे थी 7 साल हलेसि थो। 7 साल हले थो। पोइ 7 सालनि जी ॾिसण में नथी अचे। बसि कमज़ोर आहे न, इन जे करे 15 ॾींहं वापसी ईंदा वणाए वरी वेंदा। अच्छा ब्लड में को तव्हांखे मिलण में परेशानी या का ॿी ॻाल्हि? न न कुझु न आहे, असांखे परेशानी शुखुर आहे, अलाह जे मालिक सां शुखुर आहे, सही थी मिले असांखे। हा जी। तव्हांजो नालो छा आहे? सफीना सफ़ीना नालो आहे। माशाअल्लाह। सफ़ीना किथां ईंदी आहे? धोतकी में लखीअ मां? ना धोतकी में किथां ईंदी आहे? धोतकी में घोटकीअ मां ईंदी आहे सफ़ीना। सफ़ीना तोखे ब्लड चढ़ंदी आहे हिते? हाँ वाह वाह। कंहिंसां ईंदी आहे सफ़ीना? हमेशा अम्मी सां ईंदी आहे सफ़ीना। हाणे तोखे ब्लड चढ़ी आहे? पप्पा भी घोटकीअ में? मेरे पापा फोत थी पप्पा फौत थी गया। इनका पप्पा बता रही हैं कि फौत हो गए हैं। अपनी मदर के साथ आती हैं। सफ़ीना बहुत मासूम सी, बहुत क्यूट सी बच्ची है और ये ब्लड ही की कमी है जो इन्हें यहाँ पर बार बार ले आती है। तो नाज़रीन समझा जा सकता है इस केस की नज़ाकत को, इन बच्चों की कैफियत को, इनकी ज़िंदगी को, इस सारे मामले की अहमियत को। तो अब इससे ज़्यादा और क्या कहा जाए कि ये आपके सामने है सारा कुछ, और इसमें मज़ीद कुछ कहना मेरी समझ से बाहर है कि हमें क्या अपना किरदार अदा करना है और क्या नहीं। तो ब्लड के बारे में ये एक तासुर है कि ब्लड उन्हें फ्री दिया जाता है। अगर ब्लड फ्री दिया जाता है तो 1500 रुपये बैग के क्यों लिए जाते हैं? देखिए 1500 रुपये उस थैलीसीमिया के बच्चे पर मैंने आपको बताया कि उसकी सर्विसेज पर, उसके इलाज और मुआवजे पर एक पाई भी इदारा नहीं लेता। पैसे वो लोग दे रहे होते हैं जो साहिब हैसियत होते हैं, जिन्हें खून की ज़रूरत होती है, और खून हम लेते भी मुफ्त हैं और देते भी मुफ्त हैं। ब्लड आया, वो एक लाल रंग का जो एक वो है महलूल है, वो जिस तरह से लेते हैं उसी तरह से देते हैं, लेकिन उसके ऊपर उसकी जो स्क्रीनिंग कॉस्ट है वो साहिब हैसियत लोग बर्दाश्त करते हैं, उसके बगैर इदारा चल नहीं पाएगा। थैलेसीमिया के जो बच्चों को आप ब्लड दे रहे हैं उसमें हमने देखा कि बहुत अच्छी लैब है और बहुत ही कैपेबल मशीनरी भी है। ज़रा सा मुख्तसर बताइएगा कि वो ब्लड का जो प्रोसेस है उसमें क्या क्या सर्विसेज दी जाती हैं और ब्लड को, होल ब्लड को सेपरेट करने के लिए जो मशीनों का मायार है वो क्या है? सर देखिए मैं आपको बात बताऊं, इस वक्त हमारे पास जो मशीनें हैं वो अल्लाह की मेहरबानी से अप टू द मार्क हैं और स्टैंडर्ड वाइज इंटरनेशनल लेवल की का इक्विपमेंट हमारे पास मौजूद है। कोबास जो एबट की है वो है, एक रॉश का इक्विपमेंट है। इन सारी चीज़ों पर हम ब्लड को स्क्रीन करते हैं जिसपे हेपेटाइटिस बी, सी, HIV 1, 2 और दीगर टेस्ट VDRL वगैरह भी होते हैं, शुगर के टेस्ट हैं। ये सारी स्क्रीनिंग कॉस्ट जो है वो उस पर आती है। उसके साथ साथ स्क्रीनिंग में 2 बार ब्लड का बैग ग्रुप के लिए स्क्रीन किया जाता है कि इसका ग्रुप क्या है, फिर डोनर की स्क्रीनिंग होती है। कहने का मतलब ये है कि वो जो एक बैग है उस पर स्क्रीनिंग की मद में जो कॉस्ट खर्च हो रही होती है, हमारा अमाउंट उससे भी कुछ सब्सिडाइज है। अगर इसको ही हम मार्केट लेवल पर ले जाएं तो मुमकिन है कि शायद ये स्क्रीनिंग कॉस्ट 2500 रुपये की बने इसकी। इस वक्त सखर ब्लड सेंटर में मेरे साथ मौजूद हैं काशिफ साहब जो कि रूह रवां हैं इस सारे काम को संभालने के, देखने के और उसे लेकर चलने के। इनसे मैं बात करूंगा कि ये किस तरह से काम कर रहा है सेंटर, इसकी तारीख क्या है और इन्हें क्या मसाइल दरपेश आते हैं। काशिफ साहब। इस सेंटर को बने हुए माशाल्लाह आज 32 साल हो गए और मेरी वाबस्तगी 30 साल से है इस इदारे के साथ और बड़े मुश्किल कठिन मराहल से हम लोग गुजरे हैं और आज माशाल्लाह एक पूरा एक जनरल हॉस्पिटल और थैलेसीमिया सेंटर इस वक्त हमारा सक्कर में काम कर रहा है और इसमें इन बच्चों की इस वक्त जो तादाद है वो तकरीबन 2100 से ज़ायद रजिस्टर्ड है और इन बच्चों में
روزانہ جو آ رہے ہیں 40 سے 50 بچے جن کو ہم ٹرانسپلانٹ فری آف کاسٹ یہاں کرتے ہیں، اور ان کو 15 دن میں ہفتے میں بلڈ لگ رہا ہوتا ہے، اور بڑی مشکل سے ہم لوگ یہ بلڈ کی کلیکشن ہے۔ میری تو تمام دوستوں سے یہ اپیل ہے کہ اس مشن میں ہمارا ساتھ دیں، کیونکہ ان معصوم بچوں کی زندگی کے چراغ روشن رکھنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ اس کٹھن مراحل سے گزرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ ان بچوں کو جو بلڈ کی جو ضرورت پڑتی ہے، کسی بچے کو 15 دن میں لگتا ہے، کسی کو ہفتے میں لگتا ہے، کسی کو مہینے میں لگتا ہے، تو بلڈ کلیکشن کرنا بہت اس وقت تک لاک ڈاؤن کی وجہ سے، کرونا کے ان حالات کی وجہ سے بہت مشکل ہو گیا ہے۔ اس کٹن حالات میں جو دعوت اسلامی نے ہمیں جو کنٹریبیوٹ کیا ہے پورے پاکستان میں تھیلیسیمیا کے بچوں کے لیے، اسی طرح سکھر میں دعوت اسلامی کے تحت ہمارے تقریباً 28 اپریل سے ہم لوگ یہ ان کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، اور تقریباً 1000 سے زائد ہم نے بلڈ کی بوتل ان کے تعاون سے جمع کی، جو ہم نے ان بچوں کو ٹرانسپلانٹ کی۔ اچھا کاشف صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ کو سکھر سٹی سے کیسز کی کیا نوعیت ہے، اور سکھر کے باہر سے کتنے کیسز آتے ہیں، ذرا اس کے متعلق؟ ہمارے پاس اس پورے ریجن سے سکھر، گھوٹکی، خیرپور، لاڑکانہ ہو گیا، استا محمد ہو گیا، اور کنکوٹ ہے، جیکاباد ہے، اور مریشا، خانپور کٹورا سے ہیں، ریمیار خان سے ہیں، ساتکبا سے، اس پورے ریجن سے ہمارے پاس یہ بچے آتے ہیں، اور ان کو ہم یہ ساری سروسز فری آف کاسٹ دیں۔ سکھر بلڈ ڈرگز اینڈ ڈونیٹنگ سوسائٹی کا باقاعدہ افتتاح 22 سال قبل 5 نومبر 1998 کو سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو کے ہاتھوں عمل میں آیا۔ اسپتال کے قیام میں سینئر پارلیمنٹیرین اور سابق اپوزیشن لیڈر پی پی رہنما سید خورشید احمد شاہ کا کردار کلیدی ہے۔ جی، میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں سکھر بلڈ ڈرگز اینڈ ڈونیٹنگ سوسائٹی کے ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر جناب عبدالسلیم حبیب صاحب۔ تو میں ان سے جانوں گا کہ سلیم صاحب، آپ کی پوزیشن کیا ہے اس ادارے کے ساتھ، اور کیا خدمات سر انجام دیتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سکھر بلڈ ڈرگ ڈونیٹنگ سوسائٹی کا میں ادنا سا کارکن ہوں اور ایگزیکٹو کمیٹی کا ممبر ہوں۔ اس لحاظ سے جو ہے نا وہ گزشتہ 30 سال سے میری جو ہے وہ اس ادارے سے وابستگی ہے، اور میری خواہش اور کوشش ہمیشہ یہ رہی ہے کہ اس ہاسپٹل کے ذریعے سکھر کے شہریوں کی جتنی زیادہ سے زیادہ بہتر انداز میں خدمت ہو سکے تو وہ خدمت میں انجام دے رہا ہوں۔ اس ہاسپٹل میں جو کنٹریبیوشن ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ سرکار کا کنٹریبیوشن زیادہ ہے، سوسائٹی کا کنٹریبیوشن زیادہ ہے، یا ڈونرز کا کنٹریبیوشن زیادہ ہے؟ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتے ہیں۔ گورنمنٹ کی اپنی جو ہے نا وہ یقیناً اس میں ہمارا کنٹریبیوشن ہے گورنمنٹ کا ہمارے ساتھ، سید خورشید احمد شاہ صاحب کی اپنی ذاتی کاوشیں ہیں، لیکن جو ہے وہ ہمارے جو شہر کے جو معززین ہیں، جو ہمارے سرمایہ دار لوگ ہیں اور شہر کے معززین، انہوں نے ہمیں بہت اچھا ڈونیٹ کیا ہے، بہت ہماری مدد کی ہے۔ ہمارے ڈاکٹر نعیم صاحب، ہمارے عبدالجبار صاحب، ان کی اپنی ذاتی لگن اور ذاتی کوششوں کی وجہ سے جو امیج ہمارا بلڈ اپ ہوا ہے، جو ہماری خدمات ہیں، اس حوالے سے اس کو بہت نیک نامی ملی ہے۔ ہمیں بھی لوگ بہت عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ میں ان سب کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہمیں کسی نے مایوس نہیں کیا۔ مطلب شہری لوگ جو ہے نا وہ انہوں نے بہت اچھا ڈونیٹ کیا ہے ہم کو۔ تو سکھر ہاسپٹل کی جو سہولیات ہیں جو لوگوں کو فراہم کی جا رہی ہیں، آپ مطمئن ہیں کہ لوگ اس سے جو ہے وہ مطمئن رہتے ہیں، خوش ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں۔ میں اپنے ذاتی تو آپ کو جو ہے نا تجربہ بتاتا ہوں کہ میں بہت زیادہ مطمئن ہوں اور بہت زیادہ خوش ہوں۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہم اس میں مزید بہتری لانے کی کوشش بھی کرتے رہتے ہیں، اور الحمدللہ آج سکھر کا یہ ایک بہت معیاری ہاسپٹل ہے۔ آپ ہاسپٹل میں جا کر دیکھیں، یہاں صفائی ستھرائی کا نظام بہت اچھا ہے، یہاں کا اسٹاف بہت کوآپریٹیو ہے، یہاں آپ کو ہر چیز ہر وقت ڈاکٹر آپ کو ملتا ہے، آپ کو سہولتیں دی جاتی ہیں، اور لوگوں کو جو ہے ہم لوگ اس میں بہت ڈسکاؤنٹ کرتے ہیں۔ میرے سے جتنے لوگوں کا رابطہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہی غریب لوگوں کا ہے، کہ وہ کہتے ہیں کہ جی یا تو میں پیسے نہیں دے سکتا ہوں، یا پھر وہ کہتے ہیں کہ اس میں میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، اس میں آپ رعایت کرا دیں۔ تو جو ہم کلیکشن کرتے ہیں زکوٰۃ کی مد میں لوگوں سے، جو بیسیکلی ہے تو وہ تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کے لیے، لیکن اس کے باوجود بھی پھر اس میں جو ہے نا اپنا کنٹریبیوشن ہاسپٹل کی طرف سے بہت کر رہے ہیں اللہ کی رحمت سے، اور میں بہت مطمئن ہوں اپنی جو ہے نا سروسز سے۔ اصل کام ہی جو ہے ہماری جو ہے وہ ڈاکٹر نعیم صاحب اور عبدالجبار کی قیادت میں ایگزیکٹو کمیٹی جو ہے وہی یہ سارے معاملات کو دیکھتی ہے۔ ہم جو ہے وہ شہر کے لوگ ہیں، ہمارا جو ہے وہ عام آدمی کے ساتھ رابطہ رہتا ہے، تو جو ان کو جو مشکلات درپیش آتی ہیں ان تمام کا ازالہ یہاں کیا جاتا ہے۔ میٹنگز کے اندر ہم اپنی بات شد و مت کے ساتھ بیان کرتے ہیں،
اور پھر جو کمی کوتاہی ہوتی ہے اس کو دور کر کے اس کو بہتر کیا جاتا ہے. یہ سینکڑوں اصل شناختی کارڈز دراصل سکھر بلڈ ہاسپٹل میں اپنے مالکان کے منتظر ہیں. شہریوں کی جانب سے کیے گئے وعدوں کی یہ ایک ایسی بھیانک تصویر ہے جو کبھی وفا نہ ہو سکے. یہ دراصل ان لوگوں کے شناختی کارڈز ہیں جو ایمرجنسی میں اپنے پیاروں کے لیے خون کی تلاش میں بھٹکتے ہوئے سکھر بلڈ بینک آ نکلے اور اس وعدے پر خون کے بیگ حاصل کر لیے کہ جلد ہی خون کے بیگ اسپتال کو واپس لوٹا دیے جائیں گے اور ضمانت کے طور پر ان کا شناختی کارڈ رکھ لیا جائے. یہ سلسلہ طویل ہوتے ہوتے آخر کار سینکڑوں تک جا پہنچا. نہ تو مستعار لیے جانے والے خون کے بیگ واپس آئے اور نہ ہی اصلی شناختی کارڈ واپس لینے ان کے مالکان نے ہی کبھی اسپتال کا رخ کیا. سکھر بلڈ ہاسپٹل کی جو صورتحال ہے اور اس کی سروسز کے حوالے سے آپ نے جانا کہ یہ کس طرح کی سروسز فراہم کر رہا ہے، تو آپ کو اس صورتحال میں پتہ چلا ہوا کہ سکھر بلڈ ہاسپٹل اینڈ ڈرگز اینڈ ڈونیٹنگ سوسائٹی نہ تو مکمل خیراتی اسپتال ہے اور نہ مکمل طور پر یہ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل ہے، جس کو یہاں پر خیراتی اسپتال کے طرز پر اگر ضرورت پڑتی ہے تو یہ وہ کردار بھی ادا کر رہا ہے اور خود کفیل لوگوں کے لیے، بااثر لوگوں کے لیے اور باثروت لوگوں کے لیے ایک پرائیویٹ ہاسپٹل کا درجہ بھی رکھتا ہے. تو اس ساری صورتحال میں یہ چیز کلیئر ہوئی کہ سکھر ہاسپٹل کس طرح کی سروسز فراہم کر رہا ہے اور یہاں کا شعبہ تھیلیسیمیا کس نوعیت کا شعبہ ہے، کتنا حساس ہے. تو یہ سروسز بھی آپ کے سامنے ہیں. تو کیمرہ مین واجد شیخ کے ساتھ آغا یاور کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.